कब्र में भी मुस्तफा के गीत गाते जाएंगे, कब्र में भी मुस्तफा के गीत गाते जाएंगे। नौजवानों, इतनी अच्छी महफिल मिली है, इतने सारे लोग मिले हैं, तो बड़ी जरूरी बात कर जाऊं। ये मिंबर पे जितनी अजीम शख्सियतें बैठी हैं, हर शख्सियत इस अहमियत और अजमत की हामिल है कि उसका नाम आबे ज़र से लिखा जाए। ये अलग बात है कि कोई इसमें हमारा चचा लगता होगा, कोई दादा लगता होगा, कोई ताऊ लगता होगा, तो हम कहते हैं अरे क्या हुआ, घर के ही तो हैं। आपसे मेरी इतनी गुजारिश है कि इस जमात की जितनी ज्यादा हो सके उतनी ज्यादा से ज्यादा इज्जत किया करें, इसलिए कि जितनी उलमा की इज्जत करेंगे अल्लाह उतना की रिस्क में बरकतें अता फरमाएगा। और अगर यकीन ना हो तो हर बस्ती में एक दो घर ऐसे जरूर होते हैं जो उलमा के लिए हर वक्त दरवाजा खुला रखते हैं, और कितने ऐसे होते हैं जो कहते हैं मौलाना कभी कोई परेशानी हो बच्चा भेज देना, टाइम कोई सा भी हो, भूख लगी हो, जरूरत हो, भेज देना, दरवाजा खुला रहेगा। चाहो उन घरों में जाके तलाशी लो कि उन घर के घर वाले लोग कैसे रहते हैं। खुदा की कसम ये वो घर होते हैं कि जिनमें न दुख होती है, न आफतें होती हैं, न परेशानियां हुआ करती हैं। क्यों? क्योंकि ये उलमा का एहतराम करने वाले लोग होते हैं। इनको थोड़ा कम कर दो भाई साहब। अगर आप भी ये चाहते हैं, आप भी अगर ये चाहते हैं कि बरकतें आपके घर में आए, रहमतें नाजिल हो, तो अपने उलमा का एहतराम करें, अपने उलमा का एहतराम करें, और खास करके अपने दस्तरखान वसी कर दें। आज हर बंदा मारा मारा फिर रहा है, और सभी का एक दर्द है कि बरकत क्यों नहीं हो रही है। कोई मुंबई से फोन करके कह रहा अच्छी कमाई है लेकिन पैसा रुकता ही नहीं। कोई कह रहा मैं 24 घंटे गाड़ी पे रहता हूं लेकिन जब उतर के हिसाब होता तो पैसा 0-0 होता है। कोई कहता दुकान अच्छी चलती है लेकिन फिर जब हिसाब लगाया जाता है तो रिजल्ट कैसा आता है? अगर मुझे 100 ग्राम पसीना आए ना तो 10 ग्राम आपको भी आना चाहिए। क्यों भैया, तुम तो गांव के हो हमारे, हाँ तुम्हें तो साथ देना पड़ेगा। ठीक है, मुस्तफा भाई हमारे गांव के हैं तो बड़ी मोहब्बत रखते हैं, इलाके में कहीं भी होना तो पता चल जाए तो आ जाते हैं, है ना। तो आप मेरा साथ दें, कम से कम 1 ग्राम पसीना बहाना है आपको, ठीक है ना। उंगली कटा के शहीद का नाम लिखा है, ठीक है ना। मैं क्या कह रहा था अभी आपसे, अगर हर शख्स की कंडीशन यही है कि सारे ही रोजगार के लिए रो रहे हैं, एक वजीफा आपको शायद कोई डोरी में बांध के दे, कोई वजीफा आपको शायद तावीज के जरिए दे, मगर एक वजीफा मैं आपको अमल के जरिए देना चाहता हूं। अपने दस्तरखान पर रोज किसी ना किसी को खाना खिलाया करो। क्या करना है? जोर से। बच्चे बहुत तेज होते हैं, और वो हमारे हिंदुस्तान का एक संवैधानिक पोस्ट पर बैठने वाला बंदा, उसने बच्चों पर टिप्पणी करते हुए कहा था कि मुसलमान आई लव मोहम्मद का पैम्फलेट दे करके बच्चों को रोड पे ले आए, जिन हाथों में उन्हें कलम देना था। तो मैंने डंके की चोट पे कहा था ये हुजूर की उम्मत है जनाब, यहाँ बच्चों को मैदान में लाया नहीं जाता। जब बात हुजूर की आती है तो जवानों के साथ बच्चे भी सर पे कफन बांध के आ जाया करते हैं, और ये बात सच्ची है। हम अपने बच्चों को कभी मैदान में लाने की तरकीब नहीं देते। हमारे बच्चों ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को पढ़ा है, हमारे बच्चों ने मोहम्मद बिन कासिम को सुना है, हमारे बच्चों के सामने अबू बकर सिद्दीक की हिस्ट्री है, हमारे बच्चों के सामने उमर फारूक आजम की तारीख रही है, हमारे बच्चों के सामने उस्मान गनी का किरदार है, हमारे बच्चों के सामने मौला अली का किरदार है। और जिस कौम के बच्चे मौला अली को पढ़ा करते हैं वो बच्चे कभी बुज़दिल नहीं हुआ करते हैं, वो कभी बुज़दिल नहीं हुआ करते हैं। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूं इन बच्चों के माँ बाप को कि जिनके बच्चे महफिल में बैठे हुए हैं। रात सर्दी की है, 11:30 पे सुई पहुंच गई है, अब तक तो सो जाना चाहिए था, ये क्यों जाग रहे हैं? यकीनन ये माँ बाप की इस परवरिश का नतीजा है जो उन्होंने ये कहा था, बेटे तुझे जीना भी हुजूर के लिए है, तुझे मरना भी हुजूर के लिए है। और मैं कहता हूं बच्चों को हुजूर की महफिल में लाया करो। कई बार कहते चलो चल बच्चों का क्या काम, आपने देखा होगा
میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں محفل شروع ہوتی ہے تو بچوں سے شروع ہوتی ہے. سب سے پہلے کون آتا ہے؟ کون آتا ہے؟ کون آتے ہیں؟ بچے آتے ہیں، سب سے آگے بیٹھتے ہیں. جب یہ ہوتے ہیں تب تلاوت ہوتی ہے، اور جب محفل شروع ہو جاتی ہے نا تو چند مکھیے نکل کے آتے ہیں. اس کا چل پیچھے چل، اس کا بچل پیچھے. بچوں کا آگے کیا کام ہے؟ تمہیں خدا کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، جب محفل حضور کی لگا ہوا کرے تو تم بچوں کو پیچھے نہ ہٹایا کرو، اس لیے کہ تم جتنا حضور سے پیار کرتے ہو تم سے کہیں زیادہ یہ بچے حضور سے پیار کرتے ہیں. جو رشتہ آپ کا حضور سے ہے وہی رشتہ ان کا بھی حضور سے ہے. اگر یہ بیٹھے ہیں تو کسی کو دکھانے کے لیے نہیں، اپنے لیے پیسے لینے کے لیے نہیں، بلکہ ان کے بیٹھنے کا صرف ایک مطلب ہے، ان کا دل کہہ رہا ہے سنا کہ آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. تو اس لیے کبھی بچوں کو ہٹایا نہ کرو. اور میں تو کہتا ہوں بچوں کو لایا کرو، اس لیے کہ یہ جتنے نوجوان بیٹھے ہیں ان میں اگر میں دیکھوں تو 5% سفید داڑیاں نہیں ہیں. کتنے؟ باقی کتنے بچے؟ 95 بال کالے، 5% زور سے سفید ہے. پیچھے والے گھر سے کھا کے آئے کہ نہیں؟ یہ خالی لنگر کے سارے چلے آئے تھے. اگر کھا کے آئے نا، بھوک نہیں لگ رہی ہے تو پھر بول دے ذرا سبحان اللہ. 95% کالے بال والے ہیں اور 5% سفید بال والے. لوگ کہتے ہیں جوان دین سے دور ہو رہا ہے، پرسنٹیج ملا لو. دیکھو محفل میں جوان زیادہ ہیں کہ بوڑھے زیادہ ہیں؟ کون زیادہ ہیں؟ تو اب بتاؤ، جوان حضور سے دور ہو رہا ہے کہ قریب ہو رہا ہے؟ زور سے قریب ہو رہا ہے. تو پھر اب نہ کہنا کہ جوان حضور سے دور ہے. اچھا جوانوں ایک بات بتاؤ، تم جو آج آئے ہو نا یہ تمہارا کمال ہے؟ بولو کس کا کمال ہے؟ حضور کا کمال ہے بیٹے، میرا نہیں. میرے جیسے تو قیامت تک کتنے آئیں گے اور دفن ہو جائیں گے، لیکن آخر میں جو آئے گا اس کو بھی یہی کہنا پڑے گا کہ زندگی ختم ہوئی اور قلم سوکھ گئے، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. یہ ہر آخر میں آنے والے کو یہ کہنا پڑے گا. آپ جو آ کے بیٹھے ہو نا، یہ ماں باپ کی اچھی پرورش کا نتیجہ ہے. اگر ماں باپ اچھی پرورش کرتے نا تب بیٹے دیندار بنا کرتے. ہر بیٹا دیندار نہیں ہوتا ہے، بلکہ اچھے ماں باپ کی اچھی اولاد دیندار ہوتی ہے. آپ جو یہاں بیٹھے ہو نا، یہ ماں کی اس گٹی کا سوال، اس گٹی کا اثر ہے جو اس نے یہ کہہ کے پلائی تھی کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کلے آنکھ سلے اللہ کہتے کہتے. یہ اس گٹی کا کمال ہے، اس گٹی کا کمال ہے. تو 95% یہاں پہ نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں. یقیناً یہ جب میں چاہتا ہوں کہ بچے محفلوں میں آنے چاہیے، تاکہ جب آنے والا کل ہوگا ہم قبرستان میں ہوں گے اور یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہندوستان میں ہوں گے. اور پھر جب شہید اعظم کانفرنس منائی جائے گی اور کوئی نجد کی بدماش اولاد آ کے کہے گا کہ شہید اعظم کانفرنس کرنے کی ضرورت کیا ہے، وہ تو 2 شہزادوں کی جنگ تھی، ان کے لیے یہ محفل سجانے کی ضرورت کیا ہے، تو بچے تھپڑ مار کے کہیں گے منہ بند کر، ہم تو بچپن سے کربلا والے حسین کی محفل سنتے چلے آ رہے ہیں. اس لیے بچوں کو محفلوں میں لانا ضروری ہے. لائیں گے انشاءاللہ. اور چچا لوگوں سے گزارش ہے، ہٹانا مت بچوں کو، بھگانا مت، جہاں جگہ مل جائے کرے وہاں بیٹھ جایا کرو. آپ سے بس یہ کہنے کے لیے میں بیٹھا ہوں کہ دور بڑا نازک ہے. اتنا نازک دور ہے کہ ساری کفر کی طاقتوں نے ہمیں چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے. ایک ایک جوان میری بات بہت غور سے سنے. میں یہاں چٹکلے سنانے نہیں آیا، میں یہاں اخبار بازی کرنے نہیں آیا. چند ضروری باتیں. ہم ہر طرف سے گھرے ہوئے ہیں، ساری اسلام دشمن طاقتیں اکٹھا ہو گئی ہیں. جس طریقے سے ہمیں کمزور کیا جا سکتا ہے کیا جا رہا ہے. میں اپنے ایک جملے کا ذمہ دار ہوں. نوجوانوں، ہمیں بھڑکایا جاتا ہے،
ہمیں روڈ پہ لایا جاتا ہے، ہمارے جذبات کے ساتھ وہ کھیل کھیلا جاتا ہے کہ یہ بے وقوفی کر کے نکلیں اور ہم انہیں نشانہ بنائیں۔ میری بات بہت غور سے سنیے گا، ہمارے لیے جال بچھائے جاتے ہیں اور اس میں ہم پھنس جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد دنیا کو تماشا دکھایا جاتا ہے۔ میری آپ سے بس اتنی گزارش ہے، کسی بھی مسئلے کو لے کر کے آپ اس وقت تک روڈ پہ نہ اتریں جب تک آپ